अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह के पनाह में होंगे। दोस्तों, अभी एक बयान आ रहा है मौलाना तारिक मसूद का, जो पाकिस्तान के एक मुफ्ती हैं और वो सोशल मीडिया में भी एक्टिव है। उनका हमेशा तबलीग करते रहते हैं और देश विदेश जाते रहते हैं। और उनका एक बयान है, वो बयान नाज़ेबा बयान है जो गुस्ताख रसूल की तरह है। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातों पे बहुत तनकीद किए और कुरान के लफ्ज़ को कई जगह उन्होंने गलत करार दिया है। दोस्तों, पहले आप ये वीडियो देखें, फिर उसके बाद आप अपनी राय दें। पूरी उम्मत का इजमा है भाई, ना लिखना जानते थे और ना पढ़ना जानते। अबे भाई फिर क्यों फॉलो कर रहे हो यार? खुद बोल रहे हो कि ना लिखना जानते थे और ना पढ़ना, उम्मी थे। मा तखुत्तुहु बियमीनिक, कुरान कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान पेश कर रहे हैं, एक लफ्ज भी इनके दाएं हाथ ने कभी नहीं लिखा, एक लफ्ज नहीं लिखा। जैसे ही आयत नाजिल होती, आप कभी ज़ैद इब्ने साबित को बुला रहे हैं, कभी किसी और साहबी को बुला रहे हैं, भाई लिखो लिखो। और देखो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान लिखवाया ना, तो चूंकि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, तो बाज दफा कातिब से ग्रामर की गलती हुई लिखने में, हमारे नबी ने उसकी करेक्शन नहीं की। आपको नहीं पता चला कि ग्रामर के लिहाज से ये गलत लिखा हुआ है, वो अब तक उसी तरह लिखा हुआ है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? मिसाल के तौर पर बहुत सारी मिसालें इसकी कुरान में। सूरह इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ में क्या आता है? कल्ला लइल्लम यंतही लनस्फ़अम बिन्नासिया। अल्लाह कहते हैं अगर ये कुफ्र से बाज नहीं आए, हम इनको पेशानी के बालों से पकड़ेंगे क़यामत के दिन। तो यहां है लनस्फ़अन। जितने भी उलमा यहां बैठे हुए हैं, इनको पता है लनस्फ़अन ये लाम ताकीद है और आखिर में नून ताकीद है। ये अलिफ के साथ लिखना ग्रामर के लिहाज से गलत, क्योंकि तनवीन नाउन पे आती है, सेंटेंस पे या फेल पे तनवीन कभी भी नहीं आती। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? लेकिन यहां पर क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा ना लनस्फ़अन, जिब्रील आई आयत लेके, आपने इसको प्रोनाउन किया अपनी जबान से लनस्फ़अन। तो कातिब ने, क्योंकि अन में आवाज नून की आ रही है, तो कातिब ने उस वक्त लिख दिया नून के बजाय अलिफ डाल दिया, जो तनवीन की अलामत है। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है? मिस्टेक। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है? मिस्टेक। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है? मिस्टेक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यअतीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही तंज़ीलुम मिन हकीमिन हमीद। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मशहूर यूट्यूबर देवबंदी आलिम मुफ्ती तारिक मसूद का एक क्लिप सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल है, जिसमें तारिक मसूद ने कुरान मजीद फुरकान हमीद को चैलेंज किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में जसारत का इर्तिकाब किया और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की अदालत को भी चैलेंज किया। वो बयान सुनने के बाद हर मुसलमान का दिल मजरूह हुआ है और यकीनन एक मुसलमान को कल्बी तौर पर इससे तकलीफ़ हुई जो तारिक मसूद ने स्टेटमेंट दी कुरान मजीद के हवाले से, नबी पाक अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम अलैहिर्रिज़वान के हवाले से। इसका एक ही हाल था कि साफ दो टोक वाज़ेह लफ्ज़ों में इससे तौबा और रुजू किया जाता, लेकिन बाद में तारिक मसूद ने अपनी तरफ से वजाहती बयान दिए, जिनको खुद देवबंदी उलमा में से मंजूर मैंगल, उनके जो बड़े देवबंदी आलिम हैं, उन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया और कहा कि ये वजाहतें काफ़ी नहीं है, साफ लफ्ज़ों में तौबा होनी चाहिए। अभी तक साफ लफ्ज़ों में अपने उस बयान से तारिक मसूद ने तौबा नहीं की और वो बयान नहायत ख़तरनाक, कुरान मजीद की महफूजियत को चैलेंज किया गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में जसारत का और सहाबा इकराम की अदालत को चैलेंज किया गया। बयान जिन लोगों ने सुना वो जानते हैं कि क्या अल्फाज बोले गए। तारिक मसूद ने यह कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जब वही नाजिल होती तो आप अलैहिस्सलाम चूँकि पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, सहाबा इकराम अलैहिर्रिज़वान वही को लिखा करते थे, तो सहाबा से लिखने में बहुत सारे मकामात पे मिस्टेक्स हुई हैं।
لکھنے میں مسٹیکس ہوئیں، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ نہیں چلا، اور وہ مسٹیکس آج بھی قرآن مجید میں اسی طریقے سے چلی آ رہی ہیں، کسی نے اس کی کریکشن بھی نہیں کی۔ نعوذ باللہ تعالی، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ واضح صاف لفظوں میں قرآن مجید فرقان حمید کی محفوظیت کو چیلنج ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جسارت ہے، اور صحابہ اکرام کی عدالت کو چیلنج کیا جا رہا ہے، اور ہماری فقہ کی کتابوں کے اندر ایسے دوستو اب آپ نے یہ سنا کہ مولانا طارق مسعود کیا کہہ رہا ہے۔ دوستو آپ سوچیں کہ جو انسان اسلام کے بارے میں اگر غلط کہتا ہے تو اس کو کیا سزا ملنی چاہیے۔ تو دوستو ایسے انسان جو غلط بیان گستاخ رسول کرے تو یہ تو ہم انڈیا میں مانگ کرتے کہ ایسے لوگوں کا سر تن سے جدا کر دینا چاہیے، اور تم ایک مسلمان مفتی ہو کر کے تم اگر قرآن کے بارے میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی کرو گے تو سوچو پوری دنیا میں اس کا کیا اثر پڑے گا۔ آپ جب ایسا کرو گے، آپ جب انگلی اٹھاؤ گے تو غیر قوم کو بھی انگلی اٹھانے کا موقع مل جائے گا۔ تو ابھی آپ معافی مانگے، چاہے جو کچھ بھی مانگے، آپ سے گستاخی تو ہوئی ہے اب یہ اور بات ہے کہ معاف کرنا چاہیے یا نہیں معاف کرنا چاہیے، یہ آپ پہلے سوچیں کہ آپ کبھی کسی کو معاف کریے تھے یا کیے تھے یا کرنے کی مشورہ دیے تھے کہ کوئی غلط کرے یا کوئی غلط بولے تو اس کو معاف کر دینا چاہیے۔ اور ایک عام آدمی کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کو آپ معاف کر سکتے ہیں، لیکن آپ چونکہ ایک مفتی ہو کر کے ایسا بیان دیں گے تو اس کو معاف کیسے کیا جا سکتا ہے۔ جو بیان غلطی کے دائرے میں ہوتا ہے وہ تو معافی کے لائق ہوتا ہے، لیکن جو گناہ بن جاتا ہے، جو قرآن کو بولتا ہے کہ ہم کس کے فالوورز ہیں، نبی کو بولتا ہے کہ نبی جو بتاتا ہم کس کے فالوورز ہیں، نہ اس کا کھانا پینا ہمارے برابر ہے، نہ ان کا پہننا اوڑھنا ہمارے جیسا ہے، تو ہم کس کو فالو کر رہے ہیں؟ یعنی کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں آج وہ غلط کر رہے ہیں۔ تو اب اس بات سے آپ دیکھیے کہ ان کو کیا سزا ملنی چاہیے۔ آپ اس بات پہ آپ سوچیں اور سمجھیں، اور کن کن لوگوں کو مولانا ایک طارق مسعود صاحب جو ہے کن کن لوگوں کو نشانہ بنائے تھے پہلے، کن کن کو برا بولے تھے پہلے یا نہیں بولے تھے، چلیے مان لیتے کہ وہ کسی کو برا نہیں بولے تو تائید کیے، ان کی طرفداری کیے، تو وہ کیوں کرتے تھے؟ اور کسی پر الزام لگاتے تھے تو کیوں لگاتے تھے؟ اگر آپ کے اوپر آج الزام لگایا گیا ہے تو آپ تو بھرے محفل میں مسجد کے منبر میں بیٹھ کر کے آپ یہ اعلانیہ کہہ رہے ہیں، اور یہ باقاعدہ ریکارڈ میں ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی قرآن میں کئی جگہ غلطیاں ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ لکھا نہیں کرتے تھے، وہ جن صحابی کو بلا کے لکھاتے تھے تو ان سے غلطیاں ہوئی ہے۔ تو یہ بات آپ بول رہے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے انسان کو بلا کے لا کے قرآن کی کوئی کاپی لکھائیں گے جو وہ لکھنا نہیں جانتا ہے، یا ان کو گرامر نہیں معلوم ہے، گرامر کے بغیر الٹی سیدھی لکھ دیتے، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا بھی عقل نہیں تھا؟ تو نعوذ باللہ، آپ جو کہہ رہے ہیں وہ آپ کو ہی خود پتہ نہیں ہے۔ اب آپ جو گناہ کیے ہیں وہ گناہ کو کیا سزا پاکستان میں ملنا چاہیے؟ ہمارے ہندوستان میں اس کے لیے لڑائی ہو رہی ہے، اس کے لیے آواز اٹھایا جا رہا ہے کہ کون کیا کہہ رہا ہے۔ اگر کوئی غلط ایسا کہہ رہا ہے تو ہم اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، پروٹیسٹ کرتے ہیں۔ تو اب آپ کے لیے، آپ جو اتنے بڑے گناہ کیے ہیں اس کا کیا سزا ملنا چاہیے آپ ہی تجویز کریں، اور میرے ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں اللہ اکبر لکھیں۔